बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ खानम अंसार शहज़ादी। अलिफ चैनल के क़ससुल अंबिया प्रोग्राम में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से बच्चों को सुनाते हैं। आप लोग भी इस प्रोग्राम को बहुत शौक़ से देखते हैं। आज हम बच्चों को जो कहानी जो किस्सा सुनाने जा रहे हैं वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में है। बहुत दिलचस्प किस्सा है, आप सबने गौर से सुनना है। तो आज का किस्सा हम शुरू करते हैं। हज़ारों साल पहले अरब में एक बस्ती थी। वहाँ के लोग अल्लाह की नाफरमान हुआ करते थे। वो अल्लाह का हुक्म ना मानते बल्कि बुतों की पूजा करते थे। मंदिर के पुजारियों का कहना मानते थे। इन लोगों की हदायत के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपना रसूल बनाकर भेजा। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को अल्लाह ताला का पैगाम देना शुरू किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने लोगों को समझाया कि बुतों की पूजा करना गलत बात होती है। हम सबको अल्लाह ताला ने पैदा किया है और अल्लाह ताला ने हमें सब कुछ अता किया है, तो हमें सजदा भी अल्लाह ताला के सामने अदा करना चाहिए, उसी की इबादत करनी चाहिए। और जो कुछ भी हमारी हाजात हों, हमें जो मांगना हो, सिर्फ़ अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। बुत तो कुछ भी नहीं कर सकते ना। तो आपका ये हुक्म लोगों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था और इन पुजारियों को आप पर गुस्सा आता था। वो कहते थे ये तो बुत हमारे हैं, हमने इनको बनाया है, तो अब हम इनकी पूजा क्यों ना करें। लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर अमल करते रहे और 900 साल तक आपने उन लोगों को समझाया कि अल्लाह एक है, उसकी इबादत करनी चाहिए, वो वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो राज़िक है, वो हमें सब कुछ देता है, खाने के लिए खाना देता है, पहनने के लिए लिबास देता है, वो हमारे लिए सब कुछ हमें अता करता है। तो हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, अल्लाह ताला की रज़ा के लिए अपनी ज़िंदगियों को वक्फ कर देना चाहिए। लेकिन वो लोग तो इस बात को मानना ही नहीं चाहते थे। उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कहा तुम झूठे हो, अल्लाह नाउज़ुबिल्लाह है ही नहीं। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सैकड़ों साल 900 साल तक उन लोगों को समझाते रहे, बातें बताते रहे, लेकिन वो लोग अल्लाह का पैगाम सुनने को तैयार ही नहीं थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम फैलाने के इस सिलसिले में हमेशा कोशिश करते रहते। बहुत सालों के बाद और बहुत कोशिश करने के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ की और कहा, ऐ अल्लाह ताला, ये लोग मेरे साथी नहीं बन रहे, ये लोग मुझे तंग करते हैं, मुझे परेशान करते हैं, मैं इनसे बात करने की कोशिश करता हूँ, ये मेरा मजाक उड़ाते हैं। ऐ अल्लाह, या इन लोगों को हदायत दे दे या मेरे लिए कोई बेहतरीन वसीला अता फरमा। क्योंकि इतने साल आपने इतनी मेहनत की, इतनी कोशिश की, लेकिन वो लोग आपकी बात नहीं सुनना चाहते थे। चंद लोग थे जो आपकी बात को गौर से सुनते थे और आपके दोस्त बन गए थे। अब क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि आप ऐसा करें कि एक कश्ती तैयार करें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने एक कश्ती बनाना शुरू कर दी, लकड़ियाँ काट के और एक कश्ती बनाना शुरू की। वो लोग फिर भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते थे, कहते थे यहाँ पर तो पानी भी नहीं है, तो ये कश्ती कहाँ पे चलेगी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने क्या किया कि उस कश्ती को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक वो बनाते गए और वो लोग आपका मजाक उड़ाते रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने इन लोगों को बताया कि मेरा काम तो बस यही था कि मैं अल्लाह ताला का पैगाम दूं और अल्लाह के हुक्म पर चलूं। जो अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है मैं उस पर अमल कर रहा हूं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह, अब ये लोग बहुत सरकश हो गए हैं, ये तो हमारी जानों के दुश्मन बन गए हैं। या अल्लाह, हमें ईमान की नेमत अता फरमा और हमें इन जालिमों से, इनके शर से महफूज रख। फिर क्या हुआ, आप वो कश्ती बनाते गए और वो लोग मजाक उड़ाते रहे। उन्होंने कहा या तो यहाँ पर समंदर हो तो आप एक कश्ती बनाएं ताकि वो कश्ती उसमें सफ़र कर सकें आप लोग, लेकिन यहाँ पर तो पानी नहीं है।
تو حضرت نوح علیہ السلام کا یقین اللہ تعالیٰ پر پکا تھا نا، تو انہوں نے اس کشتی کو مکمل کیا۔ جب وہ کشتی مکمل ہو گئی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ ہوا۔ آپ کو پتہ ہے کون سا معجزہ ہوا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے 40 دن تک اتنی تیز بارش ہوئی کہ وہ وادی جہاں پر حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی بنا رہے تھے نا، وہاں پر پانی ہی پانی ہو گیا۔ اور آپ نے سب لوگوں سے کہا کہ جو لوگ اپنی جان بچانا چاہتے ہیں وہ اس کشتی میں سوار ہو جائیں، اور جو لوگ میرے ساتھ جانا چاہتے ہیں وہ اللہ پر ایمان لے آئیں اور اس کشتی میں سوار ہو جائیں۔ لیکن جو لوگ نافرمان تھے، جو بتوں کی پوجا کرتے تھے، انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا ہم تو اس کشتی میں سوار نہیں ہوں گے، ہمیں تو یہاں پر بتوں کی پوجا کرنے کے لیے رہنا ہے۔ لیکن جو لوگ حضرت نوح علیہ السلام کا پیغام غور سے سنتے تھے، ان کے دوست تھے، وہ سب لوگ اس کشتی میں سوار ہو گئے۔ پھر کیا ہوا کہ وہ کشتی جو ہے وہ اب ایک وادی میں جا کر رک گئی، اور وہاں پر صرف وہ لوگ تھے جو کہ اللہ پر ایمان رکھتے تھے، اللہ کی عبادت کرنے میں خوش ہوتے تھے، نیک لوگوں کا ساتھ دینے میں خوش ہوتے تھے۔ تو اس طرح سے وہ تمام لوگ اس میں جوڑے تھے، جانوروں کے، پرندوں کے، انسانوں کے، وہ سب اس وادی میں گئے اور وہاں پر جا کے ایماندار لوگوں کی وادی کو قائم کیا، اور جو لوگ اللہ کے نافرمان تھے وہ سب لوگ اس پانی میں ڈوب کے تباہ ہو گئے۔ تھی نا انٹرسٹنگ؟ ہم نے آج کے قصے سے کیا کیا سیکھا ہے؟ ہم نے سیکھا کہ ہمیں اللہ کی رضا کے لیے کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کی محنت کو رائے گا نہیں جانے دیتا۔ ہم لوگ اپنی کلاس میں ایک دن اچھا ٹیسٹ ہوتا ہے اور دوسرے دن ہمارا ٹیسٹ اچھا نہیں ہوتا، تیسرے دن اچھا نہیں ہوتا، تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ رونے بیٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیشہ میرے ساتھ ہی برا کیوں ہوتا ہے، میں ہمیشہ نالائق کیوں رہتا ہوں، مجھے ٹیچرز مجھ سے کوئی پیار نہیں کرتا۔ ہم لوگ شکوے کرنا شروع کر دیتے ہیں نا۔ لیکن جب آپ محنت کرتے رہتے ہو، اپنے آپ کو بہتر کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہو، تو اللہ تعالیٰ اس میں برکت ڈال دیتا ہے، اور ہم پھر ایک نہ ایک دن کامیاب ضرور ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں حق کا ساتھ دینا چاہیے۔ اس کہانی میں ہم نے سیکھا ہمیں حق کا ساتھ دینا چاہیے، ہمیں جھوٹوں کا ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ جو لوگ ہمیں اللہ کے راستے سے روکیں ان کو چھوڑ دینا چاہیے، اور جو ہمیں اللہ کے راستے پہ جانے کی ہدایت دیتے ہیں، ہمارا ساتھ دیتے ہیں، ہمیں ان کے ساتھ اپنی دوستی کو بحال کر لینا چاہیے۔ اگر کسی کو دوست بنائیں گے تو اللہ کی رضا کے لیے، اور اگر کسی سے دشمنی کریں گے تو اسی سے کریں گے جو اللہ کو نہیں مانتا، جو اللہ کا نافرمان ہے۔ تو ہم سب بچے اپنی کلاس میں یہ سٹوریز اپنے دوستوں کو بھی آپ نے جا کے سنانی ہے، اپنے گھر میں بھی جا کے آپ سنائیے گا، اور وہ لوگ بھی جو ہمیں ٹی وی کی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، وہ بچے جو ہمیں ہر روز سنتے ہیں، وہ بھی اپنے دوستوں کے ساتھ یہ سٹوریز کو وہ بھی ان قصوں کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ یہ عمل پھیلتا چلا جائے اور اللہ کے حق میں ہم لوگ بھی تاکہ یہ سلسلہ جاری رہے اور ہم کامیابی کی طرف قدم بڑھاتے رہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو اس قصے سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ الف چینل کے اس پروگرام قصص الانبیاء میں آج کے لیے صرف اتنا ہی۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔